अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री ने गुज़श्ता चंद सालों में दुनिया भर में अपनी एक अलग पहचान बनाई है। पाकिस्तान के कई ड्रामे न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि भारत, बांग्लादेश, मशरिकी वस्ती और दुनिया के दिगर ममालिक में भी बेहद मकबूल हुए हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान के ऐसे 5 बेहतरीन ड्रामों की जिनकी IMDb रेटिंग 8 से ऊपर है और जिन्हें नाजरीन ने बेहद पसंद किया है। हम जानेंगे ये ड्रामे कब रिलीज हुए, कितने एपिसोड पर मुश्तमिल है और किन अदाकारों ने इनमें काम किया है, किस चैनल पर नशर हुए, उनकी कहानी क्या थी और यूट्यूब पर इन्हें कितने व्यूज मिले। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा क्योंकि एंड में हम आपको बताएंगे कि इन पांचों में सबसे ज्यादा रेटिंग वाला ड्रामा कौन सा था। नंबर 5 पर है परिजात। पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री के बेहतरीन शाहकारों में शुमार किया जाता है। ये ड्रामा 2021 में हम टीवी पर नशर हुआ। इस ड्रामे की मजमूई तौर पर 29 एपिसोड्स हैं, जबकि एंड वाले एपिसोड को खसूसी अंदाज में सिनेमा घरों में भी रिलीज किया गया। पर इस ड्रामे की रेटिंग 9.1 है, जो इसे IMDb पाकिस्तान के सबसे ज्यादा रेटिंग वाले ड्रामों में शामिल करती है। इस ड्रामे के मरकजी अदाकार अहमद अली अकबर थे, जिन्होंने परिजात का किरदार अदा किया और उनके साथ यमुना जैदी, उशना शाह, सबूर अली, मिशान खान और दीगर कई बड़े फनकार भी शामिल। अगर इस कहानी की बात की जाए तो परिजात एक ऐसे नौजवान की कहानी है जो अपनी शक्ल सूरत की वजह से माशरे में नजरअंदाज किया जाता था, लेकिन अपनी जहानत, किरदार और मेहनत की बदौलत जिंदगी में कामयाबी हासिल करता रहा। इस ड्रामे की सबसे बड़ी खासियत इसके मुकालमे और शायरी थी। अहमद अली अकबर की अदाकारी को नाजरीन और नाकदीन दोनों ने बेहद सराहा। यूट्यूब व्यूज की बात करें तो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक परिजात की तमाम एपिसोड ने मजमूई तौर पर तकरीबन 59 करोड़ से ज्यादा व्यूज हासिल किए थे, जो किसी भी पाकिस्तानी ड्रामे के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी समझी जाती है। ड्रामा सिर्फ एक तफरीही कहानी नहीं बल्कि खुद एतमादी, मोहब्बत, कामयाबी और इंसानियत का एक खूबसूरत पैगाम भी था। अब बढ़ते हैं अगले ड्रामे की तरफ। नंबर 4 पर है जिंदगी गुलजार है। जिंदगी गुलजार है पाकिस्तान के सबसे मकबूल रोमानवी ड्रामों में शुमार होता है। ये ड्रामा 2012 में हम टीवी पर नशर होना शुरू हुआ, जबकि 2013 में इख्तिताम पजीर हुआ। इस ड्रामे की कुल 26 एपिसोड थी। हर एक की रेटिंग तकरीबन 8.9 है। इस ड्रामे में फवाद खान ने ज़रून जनाजो और सनम सईद ने कशफ मुर्तज़ा का किरदार अदा किया। दोनों अदाकारों की शानदार परफॉर्मेंस ने इस ड्रामे को यादगार बना दिया। कहानी एक दरमियाने तबके की मेहनती लड़की कशफ और एक अमीर घराने के नौजवान ज़रून के गिर्द घूमती है। कशफ एक खुददार और मेहनती लड़की है, जबकि ज़रून एक खुशहाल खानदान से ताल्लुक रखता है। दोनों की जिंदगियों, सोच और नजरियात में बहुत फर्क होता है, लेकिन वक्त के साथ साथ उनकी मोहब्बत परवान चढ़ती है। ये ड्रामा खवातीन के हकूक, तबकाती फ़र्क और माशरती मसाइल को बहुत खूबसूरती से पेश करता है। ज़िंदगी गुलजार है न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि भारत में भी बेहद मकबूल हो और आज भी इसे पाकिस्तानी ड्रामों की तारीख के बेहतरीन ड्रामों में शुमार किया जाता है। यूट्यूब पर इस ड्रामे के एपिसोड ने करोड़ों व्यूज़ हासिल किए, जबकि इसके कई क्लिप्स आज भी सोशल मीडिया पर वायरल होते रहते हैं। फवाद खान और सनम सईद की जोड़ी को इस ड्रामे के बाद बेहद शोहरत हासिल हुई। अब आते हैं अगले शाहकार की तरफ, यानी नंबर तीन पर है हम सफर वो ड्रामा है जिसने पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री को आलमी सतह पर नई पहचान दी। ये ड्रामा 2011 में हम टीवी पर नशर हुआ और 2012 में इख्तिताम पजीर हुआ। इसकी कुल 23 एपिसोड्स। इसकी रेटिंग तकरीबन 8.9 है। इस ड्रामे में फवाद खान ने अशर हुसैन जबकि मायरा खान ने हिरद का किरदार अदा किया है। कहानी अशर और हिरद की मोहब्बत, गलतफहमियों और जुदाई के गिर्द घूमती है। अशर अपनी वालिदा की ख्वाहिश पर हिरद से शादी करता है, लेकिन बाद में कुछ हालात और साजिशें इन दोनों के दरमियान फैसले पैदा कर देती हैं। ड्रामे में नवीन वकार ने सारा का किरदार अदा किया है, जो कहानी का अहम हिस्सा थी। हम सफ़र की मकबूलियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि इसकी एंड वाले एपिसोड पाकिस्तान समेत कई ममालिक में खसूसी तकरीबात के साथ दिखाए गए। इस ड्रामे ने मायरा खान और फवाद खान दोनों को आलमी शोहरत दिलाई। इसके गाने, मुकालमे और जज्बाती मनाजर आज भी नाजरीन को याद हैं। यूट्यूब पर इस ड्रामे की मुख्तलिफ अपलोड्स मजमूई तौर पर करोड़ों व्यूज हासिल कर चुकी हैं और आज भी नए नाजरीन इसे देखते हैं। हम सफ़र ने साबित किया है कि एक मजबूत कहानी और बेहतरीन अदाकारी किसी भी ड्रामे को लाजवाल बना सकती है। नंबर 2 पर है प्यारे अफजल। प्यारे अफजल पाकिस्तानी ड्रामा इंडस्ट्री का एक ऐसा शाहकार है जिसे आज भी बेहद मोहब्बत से याद किया जाता है। ये ड्रामा साल
2013 میں ARY ڈیجیٹل پر نشر ہونا شروع ہوا، جبکہ 2014 میں اختتام پذیر ہوا۔ اس ڈرامے کی مجموعی طور پر 37 ایپیسوڈز ہیں اور اس کی ریٹنگ تقریباً 9.0 ہے، جو اسے IMDb پاکستان کے سب سے زیادہ پسند کیے جانے والے ڈراموں میں شمار کرتی ہے۔ اس ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کیے تھے حمزہ علی عباسی، عائزہ خان، سہیل علی آبڑو اور عثمان خالد بٹ نے۔ حمزہ علی عباسی نے افضل سبحانی کا کردار ادا کیا، جو پاکستانی ڈراموں کی تاریخ کے یادگار کرداروں میں شمار ہوتا ہے۔ کہانی ایک ایسے نوجوان افضل کی ہے جو بظاہر لاپرواہ، شرارتی اور پڑھائی میں کمزور ہوتا ہے، لیکن دل کا بہت صاف اور سچا انسان ہوتا ہے۔ افضل ایک لڑکی فرح سے محبت کرتا ہے، لیکن حالات اس کے حق میں نہیں ہوتے۔ بعد ازاں اس کی زندگی مختلف موڑ لیتی ہے اور وہ اپنی محبت، خاندان اور قسمت کے درمیان جدوجہد کرتا نظر آتا ہے۔ اس ڈرامے کی سب سے بڑی طاقت اس کے جذباتی مناظر، بہترین مکالمے اور کرداروں کی حقیقت سے قریب عکاسی تھی۔ پیارے افضل کے اینڈ والے ایپیسوڈ پاکستانی ڈرامہ انڈسٹری کی تاریخ کے سب سے زیادہ دیکھی جانے والے ایپیسوڈز میں شمار ہوتی ہیں۔ جب یہ ڈرامہ نشر ہو رہا تھا تو سوشل میڈیا پر ہر ہفتے اس کے بارے میں بحث ہوتی تھی اور لوگ اگلے ایپیسوڈ کا بے چینی سے انتظار کرتے تھے۔ یوٹیوب پر بھی اس ڈرامے کی ایپیسوڈز اور کلپس نے کروڑوں ویوز حاصل کیے۔ حمزہ علی عباسی کی اداکاری کو ناظرین نے اتنا پسند کیا کہ آج بھی بہت سے لوگ انہیں افضل کے کردار سے یاد کرتے ہیں۔ ڈرامے کا اختتام انتہائی جذباتی تھا، جس نے لاکھوں ناظرین کو رلا دیا تھا۔ پیارے افضل صرف ایک محبت کی کہانی نہیں، بلکہ قربانی، خاندان، عزت اور سچی محبت کی داستان بھی ہے۔ اب آتے ہیں اس فہرست آخری اور سب سے منفرد ڈرامے کی طرف، یعنی نمبر 1 پر الف۔ الف ایک ایسا ڈرامہ ہے جس نے روایتی کہانیوں سے ہٹ کر روحانیت، خود شناسی اور زندگی کے اصل مقصد پر روشنی ڈالی۔ یہ ڈرامہ 2019 میں جیو ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس کی کل 24 ایپیسوڈز ہیں اور اس کی ریٹنگ تقریباً 9.1 ہے۔ اس ڈرامے میں حمزہ علی عباسی، سجل علی، احسن خان اور کبریٰ خان نے مرکزی کردار ادا کیے ہیں۔ حمزہ علی عباسی نے مومن کا کردار ادا کیا، جبکہ سجل علی نے ممتاز کا کردار نبھایا۔ یہ ڈرامہ مشہور مصنفہ عمیرہ احمد کے ناول پر مبنی تھا۔ کہانی ایک ایسے کامیاب فلم ساز مومن کے گرد گھومتی ہے جو دنیاوی کامیابی حاصل کرنے کے باوجود اندر سے بے سکون ہوتا ہے۔ دوسری طرف ممتاز ایک سادہ اور بااصول لڑکی ہوتی ہے جو اپنی زندگی میں مختلف مشکلات کا سامنا کرتی ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ دونوں کردار اپنی زندگیوں کے مختلف تجربات سے گزرتے ہیں اور انہیں احساس ہوتا ہے کہ اصل کامیابی صرف دولت یا شہرت نہیں، بلکہ انسان کا اپنے رب سے تعلق بھی ہے۔ الف کی کہانی عام ڈراموں سے کافی مختلف تھی۔ اس میں محبت، کامیابی اور روحانیت کو بہت خوبصورتی کے ساتھ پیش کیا گیا۔ اس ڈرامے کی سینماٹوگرافی، بیک گراؤنڈ میوزک اور ڈائیلاگز کو بے حد سراہا گیا۔ خاص طور پر سجل علی اور حمزہ علی عباسی کی اداکاری نے ناظرین کو بہت متاثر کیا۔ الف کو پاکستان کے ساتھ ساتھ بیرون ملک پاکستانی ناظرین نے بھی بے حد پسند کیا۔ یوٹیوب پر اس کی ایپیسوڈ اور مختلف کلپس نے کروڑوں ویوز حاصل کیے، جبکہ آج بھی بہت سے لوگ اس ڈرامے کو دوبارہ دیکھتے ہیں۔ یہ ڈرامہ ان لوگوں کے لیے بہترین انتخاب ہے جو صرف تفریح نہیں بلکہ زندگی کے گہرے پلوں کو بھی سمجھنا چاہتے ہیں۔ اور اب اگر ہم ان 5 ڈراموں کا مختصر جائزہ لیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہر ڈرامہ اپنی جگہ ایک شاہکار ہے۔ پری ذات ہمیں خود اعتمادی اور محنت کا سبق دیتا ہے۔ زندگی گلزار ہے ہمیں طبقاتی فرق اور خواتین کی جدوجہد کے بارے میں بتاتا ہے۔ ہم سفر ہمیں محبت، غلط فہمیوں اور رشتوں کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے۔ پیارے افضل قربانی اور سچی محبت کی خوبصورت مثال پیش کرتا ہے، جبکہ الف انسان کو اپنی ذات اور اپنے خالق سے تعلق پر غور کرنے پر دعوت دیتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ پاکستانی ڈراموں، فلموں اور انٹرٹینمنٹ سے متعلق مزید دلچسپ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ میں ملوں گی آپ سے ایک نئی اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک آپ مجھے اجازت دیجیے اور اپنا رکھیے گا خیال۔ اللہ حافظ۔